मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के यूम वलादत के हवाले से आज हम कुछ गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह वो अजीम शख्सियत थी इस जदीद दौर के अंदर, यानी पिछली सदी में वो इंसान गुजरा है जिसने इस्लाम के अमली निज़ाम को इस हद तक समझा और इस्लाम की उन गहराइयों तक वाकिफ़ हो गया कि उसको ये मालूम हो गया कि इंसानियत की जो बका है, इंसान की जो मेराज है वो सिर्फ़ और सिर्फ इस्लामी रियासत बनाने के अंदर ही है। वो मदीने की इस्लामी रियासत का निज़ाम इस हद तक पढ़ और समझ चुके थे कि उनको मालूम हो गया था कि मगरब की दुनिया अगर आज तरक्की कर रही है, मगरब की दुनिया आज अगर मादी तौर पे उरूज पर है, तो उसकी सिर्फ़ और सिर्फ वजह यह है कि मगरब ने इस्लाम के अदल व इंसाफ और तालीम के निज़ाम को अपनाया और अल्लाह तबारक व तआला ने उसको मादी दुनिया में कामयाबियाँ अता फरमाई। काश अगर मगरब इस्लाम के रूहानी निज़ाम को भी समझता, तौहीद और रसालत को भी वो लोग समझ जाते, तो शायद दुनिया में वो बेहतरीन इंसान होने के साथ बेहतरीन मुसलमान भी साबित होते। लेकिन अल्लाह के नज़दीक वही इंसान कामिल होता है जो इस्लाम के रूहानी, अखलाकी और मादी निज़ाम को समझ सके। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वो शख्सियत थी जिसने इस्लाम के नज़रियाती, रूहानी, अखलाकी, बातनी और मादी निज़ाम को भरपूर समझा और समझने के बाद उनको ये बात मालूम हो गई कि बर्रे सगीर पाक व हिंद के लोगों की जो बका है, यहाँ के जो मुसलमानों की बका है, वो इस्लामी फलाई रियासत ही है। ऐसी रियासत जो मदीने की रियासत की तर्ज पे बनाई जाए, दो कौमी नज़रिए पे एक ऐसी रियासत का क़याम हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए कायम किया जाए जिसके अंदर मुसलमान अपने मज़हब के मुताबिक माशी, माशरती, समाजी, अखलाकी और रूहानी तौर पे ज़िंदगी गुजार सके। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह बज़ाहिर तो मॉडरेट थे और वो ड्रेसिंग को इस्लाम के उसूलों के मुताबिक नहीं करते थे, लेकिन बातन से और इस्लाम के अदल व इंसाफ के निज़ाम से वो इस हद तक मुतासर थे कि उन्होंने मुख्तलिफ मकामात पर फरमाया कि अगर सारी दुनिया भी एक तरफ हो जाए और मुझसे पाकिस्तान बनाने के मुतालबे से दस्तबरदार होने का कहा जाए, तो मैं इस मुतालबे से पीछे नहीं हटूंगा, बल्कि मैं पाकिस्तान बना के रहूँगा। एक जगह पे फरमाया कि अगर उलमा व मशाइख हमारा साथ छोड़ भी दें, फिर भी हम पाकिस्तान बनाने की भरपूर कोशिश करेंगे। एक और मकाम पर कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर मुझे एक कनाल ज़मीन का टुकड़ा भी मिल गया तो मैं उसके अंदर भी इस्लामी फलाई रियासत की बुनियाद ज़रूर रखूँगा। ये कौन सा जुनून था, कौन सा फ़लसफ़ा था और कौन सा इश्क था, इसके पीछे सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम और पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत थी। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह को हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस हद तक इश्क था कि जब गाज़ी अलमदीन शहीद ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम के गुस्ताख को वास्ले जहन्नम किया और अंग्रेज़ सरकार ने उस पर मुकदमा बनाया, तो कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह जैसा आदमी गाज़ी अलमदीन शहीद का वकील बनता है। तो ये वकालत साबित करती है कि कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह आशिक़ मुस्तफ़ा थे और इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गहराइयों से लबरेज़ थे और आशना थे। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह से आपका इंतहाई करीबी ताल्लुक़ और बाज़ नज़रियाती मामलात में अल्लामा इकबाल से रहनुमाई लेना, ये बात साबित करती है कि कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह इश्क़ मुस्तफ़ा की गहराइयों से वाकिफ़ थे और मशाइख़ के साथ इस हद तक मोहब्बत कि पीर जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह को रूहानी तौर पे हर वक्त वो अपना मुर्शिद मानते और नज़रियाती तौर पे हर वक्त उनसे मदद लिया करते थे। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने मांकी शरीफ, पीर साहब मांकी शरीफ के दरबार में जाकर वहाँ लिख के दिया कि इस्लाम एक ऐसा दीन है कि हमें उसकी रियासत कायम करनी है और पाकिस्तान जब बनेगा तो उसका जो सरकारी मज़हब वो इस्लाम होगा और ये एक इस्लामी निज़ाम वाला मुल्क बनेगा। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस की सदारत फरमाई, जो पहला जुलूस पाकिस्तान बनने के बाद कराची के अंदर से मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस निकला, तो कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने उस जुलूस में शिरकत फरमाई। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत इंतहाई सादगी से लबरेज़ थी। मुसलमानों के लीडर बनने से पहले जब वो सिर्फ एक वकील थे तो वो इंतहाई पुरतैश ज़िंदगी गुजार रहे थे, आसाइशों भरी ज़िंदगी गुजार रहे थे। लेकिन जब उनको बातनी तौर पे ये इल्हाम हो गया
اور حضور علیہ السلام کی طرف سے ان کو یہ فیضان ملا کہ وہ بر صغیر میں ایک اسلامی فلاحی ریاست بنانے جا رہے ہیں، تو اس کے بعد قائد اعظم نے مسلمانوں کا لیڈر بنتے ہوئے انتہائی سادہ زندگی گزارنا شروع کر دی۔ کوئٹہ کے اندر آخری ایام زیارت میں جب قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ زندگی کے آخری دن گزار رہے تھے، تو قائد اعظم صاحب کے ADC جو کرنل صاحب تھے، انہوں نے قائد اعظم صاحب کے لیے جرابیں خرید کر لائے۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے وہ جرابیں دیکھی تو آپ نے فرمایا کہ یہ مہنگی جرابیں کیوں لے کے آئے ہو آپ؟ تو کرنل نے کہا کہ یہ سرکاری خرچے سے نہیں بلکہ آپ کے اپنے ذاتی روپیوں سے لے کے آیا ہوں۔ تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ سرکاری خرچے سے تو میری ذاتی چیزیں خریدنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لیکن میرے ذاتی خرچ سے بھی اگر اتنی مہنگی چیزیں آپ خریدیں گے، اتنی مہنگی جرابیں آپ لے کے آئیں گے، تو میں ایک غریب ملک کا ایک حکمران ہوں، گورنر جنرل ہوں، میری غریب عوام ہے، اگر میں مہنگی چیزیں پہننا شروع کر دوں گا تو میری عوام میں احساس کمتری پیدا ہو جائے گا۔ اب میں غریب عوام کا حکمران ہوں، لہٰذا جاؤ یہ جرابیں بدلی کر کے لے آؤ اور سستی والی جرابیں لے کے آؤ۔ یہ وہ اصول تھا جو انہوں نے حضور علیہ السلام کی سیرت سے حاصل کیا تھا کہ لیڈر وہ ہوتا ہے جو آگے خود چلتا ہے۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے ایسی سادگی کی مثالیں قائم کی کہ دنیا آج بھی ان جیسا کوئی لیڈر پیدا کرنے کے قابل نہیں ہے۔ اسلامی دنیا کے اندر کاش ایک قائد اعظم محمد علی جناح اور پیدا ہو جاتا تو شاید آج دنیا کے حالات مختلف ہوتے۔ آج کشمیر کے مسلمانوں کو، فلسطین کے مسلمانوں کو پھر قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ جیسے لیڈر کی ضرورت ہے۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ ایک ایسا آدمی تھا جو اسلام کی بات بظاہر کم کرتا، لیکن باطن کے اندر اور پریکٹیکل عدل و انصاف، سادہ زندگی، قانون کی حکمرانی، ایسے اصولوں پہ چل کے وہ اسلام کو پریکٹیکلی ثابت کرنا چاہ رہے تھے۔ اسی لیے تو ان کے پرائیویٹ سیکرٹری نے ایک دفعہ جب ان سے پوچھا کہ آپ کو جب حضور علیہ السلام کی خواب میں زیارت ہو گئی تھی تو آپ کو حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جاؤ ہندوستان میں جا کے اسلامی فلاحی ریاست کی بنیاد رکھو، تو آپ نے مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے مختلف جلسوں میں اس بات کا اعلان کیوں نہیں کیا، عوام کی ہمدردیاں کیوں نہیں حاصل کی؟ تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مجھے یقین تھا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا تو یہ ملک ضرور وجود میں آئے گا، لیکن میں مسلمانوں کی ہمدردیاں مذہبی جذبات کے ذریعے حاصل کرنا نہیں چاہ رہا تھا، بلکہ میں اپنی محنت کے ذریعے، اپنے فلسفے کے ذریعے اور اسلام کے نظام حکمرانی کے ذریعے لوگوں کے ووٹ حاصل کرنا چاہ رہا تھا، اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو گئے۔ اسی لیے تو ہندوستان کی ساری قیادت ایک طرف، انگریز ایک طرف، لیکن مسلمانوں کا یہ تنہا لیڈر اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ ایک طرف تھا جس نے دنیا کا نقشہ تبدیل کر کے رکھ دیا اور ہندوستان کے اندر ایک ایسا ملک قائم کر کے رکھ دیا جس کو مدینہ ثانی کہا جاتا ہے۔ اور یہ پاکستان بننے کے بعد قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے قرارداد مقاصد کی طرف توجہ دلائی اور علماء کی کمیٹی بنائی کہ اسلامی اصولوں کے مطابق ریاست کے نظام کے لیے آئین بنایا جائے۔ یہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت تھی کہ جن کی وجہ سے قرارداد مقاصد آج تک آئین پاکستان کا ابتدائیہ ہے۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے اصولوں کے مطابق، ان کے نظریات کے مطابق پاکستان کے آئین کے ابتدائیے میں لکھا گیا کہ اقتدار اعلیٰ کی مالک ذات جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے۔ یہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی برکت تھی کہ اس ملک کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان رکھا گیا۔ آج 25 دسمبر ہے، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا یوم ولادت ہے۔ میں تمام اہلیان پاکستان سے گزارش کروں گا، پاکستان کے شہریوں سے گزارش کروں گا، بالخصوص پاکستان کے مسلمان بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ ضرور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی سال ثواب کی بزم کی محفلیں سجائیں جائیں، کوئی ایسا کام کیا جائے جس کا ثواب قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی روح کو تحفے کے طور پہ پیش کیا جائے۔ اس لیڈر کی سچائی اور مسلمانوں کے ساتھ ہمدردی کا واضح ثبوت یہ ہے کہ برصغیر کا اتنا بڑا لیڈر ہو کر اس نے اپنے بیوی، بچوں اور رشتہ داروں کے لیے کچھ نہیں بنایا۔ اس کی پراپرٹی پاکستان تھی، وہ پاکستان کے غریبوں کے لیے جیتا تھا۔ اس نے اپنی جائیدادیں کسی اور ملک میں نہیں بنائی، اس نے اپنی اولاد کے لیے کوئی عہدے حاصل نہیں کیے، اس نے اپنے رشتہ داروں کو حکومت میں نہیں بٹھایا، بلکہ وہ عام مسلمانوں کا لیڈر تھا۔ اسی لیے جب تک دنیا قائم رہے گی، بر صغیر کے عوام، بر صغیر کے مسلمان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کو اچھے لفظوں کے ساتھ یاد کرتے رہیں گے۔
قائد اعظم زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔